वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक खां पहिरियां पाण मुल्की सियासत ते ॻाल्हि ॿोल करे रहिया हुआसीं। इन हवाले सां अञा वधीक ॻाल्हि ॿोल कयूं था। मुस्लिम लीग नून जे MNA शेख आफ्ताब अहमद साहब असांखे जॉइन कयो आहे। पाण सीनियर सियासतदान आहिनि। उन्हनि खां मुल्की मौजूदा सियासी सूरत हाल ते बि राय वठूं था त उहे हिन वक़्तु जेकी हिन वक़्तु सियासी माहौल आहे उनखे कीअं पिया ॾिसनि। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने हमें आज वक्त दिया है प्रोग्राम के लिए। शेख साहब, PTI और हुकूमत के माबैन जो मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ था, खुश आइन एक चीज़ हमें नज़र आई, लेकिन वो थोड़ा सा रुक सा गया है। सर, क्या वजूहात हैं जो अभी तक ये मामला आगे नहीं बढ़ सके? देखिए जी, बात ये है कि अब असल जो सुल्तान है वो तो उस कमेटी के मेंबरान ही जानते हैं, जो कि दोनों तरफ से मेंबरान हैं, क्योंकि पार्टी के अंदर वो बैठे हुए हैं, कमेटी के अंदर वो आपस में मामला को डिस्कस करते हैं। लेकिन अपरेंटली जो चीज़ एक मुझे नज़र आ रही है वो यही नज़र आ रही है कि चूंकि मुतालबा ये है जी कि तमाम कैदियों को रहा किया जाए। सही। अब कैदियों को रहा करना हुकूमत के पास की बात नहीं है। सही। ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत रिहा नहीं हो सकते। इनके मुकदमात जो हैं वो जजों के पास हैं और इस पर अदालतें ही फैसला कर सकती हैं और हुकूमत फैसला नहीं कर सकती, जो मुझे एज ए पाकिस्तानी नज़र आ रहा है या एज ए MNA नज़र आ रहा है। तो बहरहाल अब चूंकि स्पीकर साहब बाहर गए हुए हैं, अब आज आना था, शायद आप भी गए हों, तो स्पीकर की मौजूदगी में ये मीटिंग होगी और अब देखना ये है कि इस पर हुकूमत क्या जवाब देती है, क्योंकि जिस तरीके से मैं समझता हूँ कि हुकूमत जो है एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत तो इनको रहा नहीं कर सकती। ये अल्टीमेटली ये मामला जुडिशरी का है और जुडिशरी ने इसको हल करना है। सही। अच्छा शेख साहब, हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पे एक बयानिए की जंग चल रही है। बानी ट्वीट्स कर रहे हैं PTI के, उस पर जो है वो रिस्पॉन्ड कर रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब, तो और वो इस बात को भी वाजे कर रहे हैं कि हमें कोई दबाव नहीं है, किसी बाहर से कोई दबाव नहीं है। तो सर, ये सोशल मीडिया पर जो जंग चल रही है बयानिए की, आप नहीं समझते इससे जो है वो जो डायलॉग्स चल रहे हैं वो मुतासिर होंगे? देखिए जी, बात यह है कि मेरा चूंकि असल मिजाज ऐसा है कि मैं जरा तनकीद को पसंद नहीं करता ज़हनी तौर पर ना। सही से। ये मेरा एक मिजाज है। बहरहाल देखें ना, ये सोशल मीडिया का जो ये आग लगी है वो तो इन्हीं ने, PTI वालों ने लगाई है कि पूरी दुनिया में सोशल मीडिया के लोगों को बिठा दिया और ख़ास तौर पर पख्तूनख्वा में सरकारी खर्चे पे 25,000 लोगों को मुलाजम रखकर उनसे ये काम लेते रहे। तो ये काम जो है ना, ये नहीं होना चाहिए था। मीडिया का, सोशल मीडिया को इस मामले में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था। लेकिन अब ये जंग हो रही है तो भारत इसको तो कंट्रोल होना चाहिए, क्योंकि सोशल मीडिया के इन मामलात की वजह से असल नुकसान तो पाकिस्तान का हो रहा है ना जी। बिल्कुल ऐसा। तो हाँ, पाकिस्तान का, तो पाकिस्तान के नुकसान से बचने के लिए हमें चाहिए कि बड़ी सोच समझ के, बाद मैं ऐसी भी सोशल मीडिया पे देखता हूँ जो हमारे ख्वाबो ख्याल में भी नहीं होता कि ये वक़ूआ हुआ ही नहीं है, ना इसका कोई वजूद है, लेकिन वो सोशल मीडिया पे चल रहा होता है। तो बहरहाल अल्लाह ताला सबको हिदायत दे और हम सही पाकिस्तानी बन जाएं। अच्छा शेख साहब, अभी जो हुकूमत और PTI के डायलॉग चल रहे हैं, तो आप समझ इसमें कोई रुकावट है या सिर्फ अयाज सादिक साहब जो स्पीकर हैं उनके बाहर होने की वजह से ये डिले का शिकार है, या कोई और भी रुकावट? कोई रुकावट इसलिए नहीं है कि अभी ना उनकी तरफ से कोई डिमांड आई है तहरीरी तौर पर और ना ही हुकूमत ने उसका कोई जवाब दिया है अभी तक। ये तो जो मैंने पहले बात की है वो मेरी एक अपनी सोच है कि चूंकि एक पाकिस्तानी की हैसियत से ये जो उनकी डिमांड जो सामने आई है वो बाजार तो मुश्किल नजर आती है कि वो डिमांड। अच्छा शेख साहब, PTI की जानिब से ये दावा किया जा रहा है कि बानी PTI को एक ऑफर हुई है अली अमीन गंडापुर के थ्रू। अलीमा खान साहिबा भी ये कह रही हैं कि आप जो है बनी गाला में नजरबंद हो जाएं, तो सर इसमें कोई सदाकत है? नहीं, मैं तो जाती तौर पर समझता हूँ कि इसमें कोई सदाकत नहीं है। शायद इस किस्म की कोई ऑफर जो है वो नहीं की गई और नहीं ये कर सकते हैं, ना इस पोजीशन में है। देखें ना, उनके खिलाफ बहुत से केसेस चल रहे हैं, कुछ केसेस में उनको सजा भी हो चुकी है। तो ये कैसे हुकूमत ये कह सकती है कि इस किस्म की ऑफर करे? ये तो जुडिशरी के जो भी फैसला होगा वो अदालतों के
کے اندر ہی ہوگا اور جج صاحبان جو احکامات دیں گے اس پر عمل درآمد ہوگا۔ شیخ صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے کیونکہ آپ کی حکومت ہے مرکز میں اور حکومت سے 2 مطالبات پی ٹی آئی نے کیے ہیں، ایک تو 26 نومبر پر اور 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن کا، دوسرا قیدیوں کی رہائی کا۔ قیدیوں کی رہائی کے حوالے سے تو آپ نے بتا دیا کہ وہ حکومت کے بس کی بات نہیں ہے، تو یہ جو جوڈیشل کمیشن کی بات ہے تو کیا حکومت اس پہ عمل کر سکتی ہے؟ یہ قابل قبول ہوگا حکومت کے لیے؟ دیکھیں جی، جوڈیشل کمیشن تو تب بنانے کی ضرورت ہے کہ اگر کوئی چیز ڈھکی چھپی ہے، اب ایک باکس ہے اس پہ تالا لگا ہوا ہے، ہمیں نہیں پتا کہ اس باکس کے اندر کیا ہے، لیکن جیسے کہ باکس کا ڈھکنا آپ کھول کے سامنے رکھ دیں تو پھر تو سب کو نظر آ رہا ہے کہ اس کے اندر کیا ہے۔ اب دیکھیں نا، جہاں تک 9 مئی کی بات کرتے ہیں تو وہ تو ویڈیو اور سوشل میڈیا پر بھی چلی، ویڈیو سب کے سامنے ہے کہ اس پر کیا کیا جو ہے وہ نہیں کیا گیا، سرکاری تنصیبات کو نقصان دیا گیا، فوجی تنصیبات کو نقصان دیا گیا، جو ہمارے ملک کے یہ شہید ہیں ان کے مجسموں کو گرایا گیا، کہ وہ تو ساری چیزیں سامنے ہیں۔ اب کس بات پہ جوڈیشل کمیشن بنے؟ جوڈیشل کمیشن تو تب بنے کہ اگر ان لوگوں کو آپ پہچانتے نہ ہو یا ان کے چہرے نظر نہ آ رہا ہو کہ یہ کون لوگ ہیں۔ اور جہاں تک 26 نومبر کا تعلق ہے، اس میں تو دیکھیں نا، اب ایک چیف منسٹر ہیں، وہ ایک وزیر اعلیٰ کسی بھی صوبے کا ہو، وہ بہت ہی جو ہے ذمہ دار شخص ہوتے ہیں۔ بالکل۔ تو اب ایک وزیر اعلیٰ پورے وسائل حکومت کے استعمال کرتے ہوئے چڑھ دوڑے تو وہ تو کوئی مناسب بات نہیں ہے۔ صحیح۔ اچھا شیخ صاحب، اس وقت جو ہے ملک میں سیاسی عدم استحکام ہے، جس کو آپ بھی انڈوز کرتے ہیں، وزیر اعظم صاحب بھی انڈوز کرتے ہیں، اور اسی سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے ہماری معیشت جو پہلے ترقی نہیں کر رہی تھی لیکن اب گڈ سائنز ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ اڑان پاکستان منصوبہ بھی جو ہے آپ کی جانب سے شروع کیا گیا ہے، تو سر سمجھتے ہیں اگر یہ ڈائلاگز نہیں ہوں گے اور عدم استحکام یہ جاری رہا ملک کے اندر تو یہ اڑان پاکستان کا جو پروگرام ہے یا جو حکومت کا مقصد ہے وہ پورا ہوگا؟ دیکھیں، میں نہیں سمجھتا کہ اب کوئی سیاسی بحران ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب دیکھیں نا، جو 26 نومبر کو انہوں نے پورے ملک کو کال دی تو ملک سے کون نکلا؟ کوئی سندھ سے قافلہ آیا، کوئی پنجاب سے لوگ آئے، کوئی بھی نہیں آیا۔ کوئی چند لوگ آئے جو پختونخوا سے وزیر اعلیٰ صاحب کے ساتھ آئے، باقی تو کوئی بھی نہیں نکلا ہے۔ اس لیے کوئی سیاسی استحکام ہے ملک میں، ہر شخص اپنا کام کر رہا ہے، کسی قسم کی کوئی اسٹرائک نہیں ہے، کسی قسم کی کوئی اسپیکنگ بلاک نہیں ہے۔ اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی سیاسی یہاں پر استحکام۔ شیخ صاحب، بس آخر میں آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جو ہے پیر سے نواز شریف صاحب نے جو ہے سیاسی سرگرمیاں کو جو ہے وہ دوبارہ سے آغاز کرنا شروع کیا ہے اور یہ فیصلہ سامنے آیا ہے، اس وقت یہ خبریں چل رہی ہیں، تو سر کیا وجوہات ہیں کہ اچانک سے جو ہے وہ پھر سے نواز شریف صاحب جو ہے وہ سیاست میں سرگرم ہونے لگے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہوتی ہے کہ لیڈر کا جو کام ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ پردہ اسکرین کے پیچھے بیٹھ کر اپنے گائیڈ لائن دیتے ہیں کہ اس طریقے سے چلیں۔ تو جو ٹاپ پرائرٹی تھی وہ ان کی اکانومی کو جو ہے وہ پھر دوبارہ ایک رخ پہ ڈالنا تھا۔ صحیح۔ حکومت پنجاب کی بھی اور فیڈرل گورنمنٹ بھی، کیونکہ تو اب اللہ کی مہربانی سے اس تک میں وہ کافی کامیاب ہو چکے ہیں اور انہوں نے اس کو ایک رخ پہ ڈال دیا ہے، تو اب وہ پولیٹیکل معاملات کو آگے لے جانے کے لیے بھی اپنا کردار ادا کریں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ شیخ صاحب نے پروگرام کے لیے وقت دیا۔ ناظرین، شیخ آفتاب احمد صاحب جی وہاں گال بول بدھی پان مسلم نون جا ایم ایل اے بھی آہن، اس جی سیاستدان ہیں، انہوں موجودہ جی صورتحال ہے حکومت آئی پی ٹی آئی وچ میں جی گالیوں تھن پیوں ان وقت انہوں میں کا مثبت اگبھرائی اصل نظر نہ پی اچے، پر بنی جی طرفاں یہ موڈ ظاہر کیو پہ وجے تو وہ گالن لائے ٹاکس لائے راضی ہیں۔ گزرل ڈی پان ڈٹھو تو بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ پارٹی کے اگوانن کے حکومتی کمیٹی سے مذاکرات کرے پی، انہوں نے یہ ہدایت کی ہے کہ تہاں پانجا بئی مطالبہ جو 26 نومبر اور 9 مئی جوڈیشل کمیشن ہے جو سیاسی قیدین وارو معاملو ہے یہ تمام لکھت میں جو ہے وہ حکومت کے ڈیو، جن کی تصدیق پی ٹی آئی کے موجودہ چیئرمین بیرسٹر گوہر بھی کئی، انہوں نے پی ٹی آئی بانی کی طرفاں اساں کے اجازت ملی وئی ہے تو یہ لکھت میں مطالبہ حکومتی کمیٹی کے آڈو پیش کیا ویا۔ وری پان ڈھو تو رانا ثناءاللہ صاحب پریس کانفرنس کئی، ان میں ان علیمہ خان کی آئیڈیو بھی بدھرائی کال کی ریکارڈنگ ہوئی، کڈو کڈ ان
पी टी आई ते छिती तनक़ीद बि कई आहे, जंहिंखां पोइ उन ते जवाबी जेको आहे सो वार बि कया विया पी टी आई जे तरफ़ां। ऐं राणा साहब इहो बि तासुर जेको बिल्ड कयो पियो वियो त जीअं ई हलफ़ बरदारी थींदी डोनाल्ड ट्रम्प जी, उन खां बाद में कोई प्रेशर डेवलप थींदो ऐं जेको आहे सो बानी पी टी आई ॿाहिरि अची वेंदो। उनखे बि उन रद्द कयो, उन चयो त हुकूमत जी तरफ़ां को बि हिन वक़्त ताईं जेको असां ते को बि प्रेशर न आहे, को बि दबाव न आहे जंहिंजे करे असां खेनि रिलीफ ॾियूं। गॾोगॾु इहो तासुर बि हिन वक़्तु मौजूदु आहे त पी टी आई जेको ॻाल्हियुनि में ही लिखत में मुतालबा जेको ॿियो सेशन थियो वेहक जो, उन में पेश न करे सघी, उन में नाकाम रही। उनजो सबबु इहो ई आहे त हू टाइम गेन करणु चाहिनि पिया, छो त अल-क़ादिर ट्रस्ट जेको 190 मिलियन पाउंड केस आहे उनजो फ़ैसिलो बि अचण वारो आहे ऐं उहो बि फ़ैसिलो महफ़ूज़ थियल आहे। ऐं गॾोगॾु हू चाहिनि पिया त हलफ़ बरदारी वारी जेकी तक़रीब आहे डोनाल्ड ट्रम्प जी, उन खां उहा थी वञे, जंहिंखां पोइ यकीनन पाकिस्तान ते प्रेशर ईंदो। इहा सोच जेकी आहे हिन वक़्तु बि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जे अॻुवाणनि में मौजूदु आहे। ऐं अॼु असां पाण ॾिठो त हिकिड़ो अहम डेवलपमेंट बि साम्हूं नज़र आई। पी टी आई जो जेको बानी आहे उहा अडियाला जेल में क़ैद आहे ऐं अॼु साणसि मुलाक़ात जो ॾींहुं हुयो, लेकिन केर बि संदसि साणसि मुलाक़ात करण लाइ न आयो। कुझु इहे बि ख़बरूं साम्हूं आयूं आहिनि त पी टी आई बानी पंहिंजे अॻुवाणनि सां नाराज़ बि आहे। नाज़रीन, उमेद कयूं था त मुल्क में जेके सियासी इस्तेहकाम लाइ ॻाल्हियुनि जो आगाज़ थियो आहे उहो मुस्बत तरीक़े सां अॻिते वधंदो ऐं को इस्तेहकाम ईंदो ऐं जेके सब पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स आहिनि उहे हिकु जॻह ते वेही करे मुल्क जे लाइ, क़ौम जे लाइ, आम माण्हुनि जे लाइ सोचींदा, उन्हनि खे को रिलीफ बि फ़राहम कंदा। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक़्तु पहुतो आहे, पुॼण ॾींदा इजाज़त अलाह के बाद।